अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। सबसे पहले और सबसे बड़ी अपडेट ये है कि जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जेल में थे तो हाफिज़ उमर सिद्दीक हाफिज़हुल्लाह ताला की एक वीडियो जो सी थी वो मतलब कि उन्होंने रिकॉर्ड करवाई थी। वो मशहूर इतनी तो नहीं हुई, लेकिन अब जाके वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, क्योंकि उसमें उमर सिद्दीक हाफिज़हुल्लाह ताला ने अपने फ़िरके वाले मौलवियों से हट के बात की थी। और उसमें उन्होंने ये भी बताया था कि मेरे मसलक के लोग बेशक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को गुस्ताख कहते हैं, लेकिन मेरी जो उनसी राय है इनसे हट के मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को गुस्ताख नहीं कहता। ये मैं वीडियो भी आप लोगों को भी दिखाऊंगा। उसमें हाफिज़ उमर सिद्दीक साहब ने ये बातें करने के बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को नसीहत भी ये की थी कि जो दज्जाल का लफ्ज़ है ना, वो अहले किताब की किताबों में मौजूद नहीं है, क्योंकि ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। और फिर नसीहत ये की थी हाफिज़ उमर सिद्दीक ने कि आप यूँ कह देते कि हमारा इस्लाम हमें जौन सा है क्रिश्चियन की औरतों से शादी करने की, यानी अहले किताब की औरतों से शादी करने की इजाज़त देता है, हालांकि वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मानते, लेकिन फिर भी हमारा दीन अहले किताब की औरतों से शादी करने की इजाज़त देता है। अगर इंजीनियर ऐसे कह देता अच्छे अल्फाज में तो कोई भी गिरफ्त ना होती, लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को इस तरह के अल्फाज नहीं कहने चाहिए थे। इस तरह की नसीहत जो सी है ना हाफिज़ उमर सिद्दीक हाफिज़हुल्लाह ताला ने की, तो मुझे इनकी वीडियो बहुत अच्छी लगी। लेकिन ये थी वीडियो पुरानी अलबत्ता, मतलब कि ये वीडियो तब की है जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जेल में थे, लेकिन ये वीडियो अब जाके मशहूर हो रही है। तो मुझे अच्छा लगा इनका पैगाम भी, इनकी बातें भी। तो मैं चाहता हूँ कि हम सब मिल के ना हाफिज़ उमर सिद्दीक हाफिज़हुल्लाह ताला की ये वाली वीडियो भी देखते हैं। तो ये देखें। सवाल है मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब के बारे में। भाई, मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी, हमारा उनके साथ इल्मी इख्तिलाफ था और है, और उनकी जो तहरीक है उसके अंदर कोई हिकमत अमली नहीं। बैक वक़्त उन्होंने अपने आप को एक मजहबी सुपरमैन साबित करने के लिए तमाम मकातब फ़िक्र के ख़िलाफ़ जो है वो बहुत कुछ कह दिया, और कुछ ऐसी बातें जो नहीं कहनी चाहिए थी वो भी कह दी। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दावत हिकमत अमली नहीं है। देखिए, हम भी अहले तशय्युअ के बारे में बयान करते हैं, बरेलवियों के बारे में भी बयान करते हैं, देवबंदियों के बारे में भी बयान करते हैं, जहाँ कोई अहले हदीस इनहिराफ करता है उसके बारे में भी बयान करते हैं। लेकिन बैक वक़्त सारे महाज खोलना और फिर अग्रेसिव हो जाना और आखिरी हद तक चले जाना और सख्त जुमले इस्तेमाल करना, मैं इसका हामी नहीं हूँ, पहली बात। दूसरी बात है कि उनके बारे में बड़े बड़े उलमा ने अपनी राय दे दी है। इस्लामी नज़रियाती कौंसल जो है वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा कानूनी उलमा का प्लेटफार्म है, जिसके अंदर तमाम मकातब फ़िक्र। तो मेरी इन उलमा में से राना शफीक पसरूरी हाफिज़हुल्लाह तबारक व तआला, जो इस्लामी नज़रियाती कौंसल के मेंबर हैं, उनसे गुफ्तगू हुई इस सिलसिला में, क्योंकि मैं इससे राय मुख्तलिफ रखता हूँ। लाइल्मी जहालत और ज़ुबान का गलत इस्तेमाल, इस फितने के लपेटे के अंदर मिर्ज़ा साहब आ गए हैं, और मैं इसे उनको हमेशा मना करता रहा हूँ कि आप इस हद तक ना जाएं। मेरी राय जो है वो इससे मुख्तलिफ है, मैं उनको गुस्ताख़ रसूल नहीं समझता। लेकिन इस वक्त चूँकि हमारी जमात के जो कायदीन हैं, जिनमें इंजीनियर इब्तिसाम इलाही ज़हीर हाफिज़हुल्लाह और डॉक्टर अब्दुल गफूर राशिद हाफिज़हुल्लाह, राना शफीक साहब पसरूरी हाफिज़हुल्लाह, वो एक स्टेटमेंट दे चुके हैं। तो मैं बड़े अदब से इख्तिलाफ राय का इजहार भी करना चाहता हूँ। और मेरी राना शफीक साहब हाफिज़हुल्लाह से बात हुई तो उन्होंने कहा कि इसमें लचक है, उनके लिए माफ़ी का मौका है, लेकिन अभी तक वो अपनी गलती पर डटे हुए हैं, उन लफ्ज़ों से पीछे हटने के लिए वो तैयार ही नहीं है। तो लचक होने के बावजूद भी अभी तक मिर्ज़ा साहब अपनी ज़िद पर खड़े हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बढ़कर किसी का शान नहीं है। जब कुरैश के साथ मुआहदा हुआ तो मुआहदा था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उन्होंने कहा जी हम नहीं मानते आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह, काटे इसको, लिखे इधर मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह। ये कोई छोटी बात है? इसलिए मैं कहता हूं कि तकरीरें करने वाले, बयान करने वाले ना क्रैक हो जाते हैं। ये अपने मुंह से निकली हुई बात से पीछे हटते ही नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मफाद में, मसलहत में कहा ठीक है, काट दो, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह लिख दो। तो मैं ये समझता हूँ जो दोस्त अहबाब मिर्ज़ा साहब तक भी बात मेरी पहुँचाते हैं, रिकॉर्डिंग सुनते हैं, उन तक पैगाम पहुँचाते हैं, तो मेरा उनको पैगाम है कि ये आपसे गलती हुई है। ये दज्जाल के कलिमात बाइबल के मतन के अंदर मौजूद नहीं है। ये एक अरबी लफ्ज़ है जो हमारे यहाँ झूठे नबी के लिए बतौर खबीस वसफ़ के बोला जाता है। बाइबल के मतन के अंदर ये नहीं है।
جی جی دجال عربی لفظ ہے ایک بات سمجھ لینا جی، ایک عربی لفظ ہے. تو یہ میں کہتا ہوں کہ وہ کہہ دیتے، ذرا غور کیجئے گا کہ بھائی اہل کتاب کی عورتوں کے ساتھ نکاح جائز ہے، وہ عورتیں ہمارے نبی کو نبی نہیں مانتی، یا بڑی سے بڑی بات کرتے تو کہتے کہ وہ ہمارے نبی کو سچا نبی نہیں مانتے. اتنا ہی کافی تھا، اس سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے. اگر یہ دروازہ جو ہے کھول دیا جائے تو سب سے زیادہ پاکستان کے اندر جھوٹی نبوت کے دعوے دار پیدا ہوئے ہیں، جن پر 295 کے پرچے ہوئے ہیں، خبیث ہیں، شیطان ان پر اترتے ہیں، ووٹ کر دعویٰ کر دیتے ہیں میں امام مہدی ہوں، میں نبی ہوں، میں رسول ہوں، میرے پاس فرشتے آتے ہیں. ہمارے شہر کے اندر ایسی چیزیں ہو چکی ہیں کہ اللہ کے نبی آ کر مجھے مسلح دے گئے ہیں. چکوال کے اندر واقعہ ہو گیا جی، اللہ کے نبی نے قدم لگا دیا ہے. تو یہ قوانین ہمارے اکابرین نے بنائے ہیں، اس چیز کی روک تھام کے لیے بنائے ہیں، اور مدارس کے اندر باقاعدہ تقریر کرنا سکھایا جاتا ہے. بڑے علماء بیٹھتے ہیں، ان کی موجودگی میں طلباء تقریریں کرتے ہیں اور پھر ان کو سکھاتے ہیں کہ ایسے الفاظ نہیں بولنے. طلباء بولنے میں بے باک ہوتے ہیں اور سب سے محتاط زبان خطیب کی ہوتی ہے. میں ممبر پر بیٹھ کر، کئی دفعہ لوگ میری ریکارڈنگ سنتے ہیں تو ہنستے ہیں، کئی دفعہ میں ممبر پر بیٹھ کر کہتا ہوں اللہ مجھے زبان کے شر سے بچانا، علم کے شر سے بچانا. یہ زبان جو ہے نا، زبان خطیب آدمی کے لیے زبان کا شر ہی سب سے بڑا ہے. نیکسٹ اور سب سے بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ ایک بریلوی عالم دین ہے، ان سے جب شب برات کے بارے میں پوچھا گیا اور شب برات کی عبادت کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے بریلوی ہوتے ہوئے، حنفی ہوتے ہوئے حقیقت کھول کے سامنے رکھ دی. یاد رہے کہ یہ وہی بریلوی عالم ہیں جن کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ آہستہ آہستہ وہابی ہوتے جا رہے ہیں. حالانکہ وہ وہابی نہیں ہوتے جا رہے، انہیں آہستہ آہستہ چیزیں سمجھ آتی جا رہی ہیں، ان کا دماغ کھلتا جا رہا ہے اور وہ سیدھا سیدھا قرآن و سنت بیان کرنے لگ گئے ہیں. لیکن لوگ تو باتیں کریں گے. تو آئیں سنتے ہیں انہوں نے شب برات کے بارے میں کیا کہا، تو یہ دیکھیں. شب برات کے متعلق کوئی مخصوص نماز، نفلی نماز کا ذکر قرآن و حدیث کے اندر نہیں ہے. آپ نیٹ کے اوپر جا کے سرچ کریں نا، شب برات کے نوافل کا پریکٹیکل طریقہ، درجنوں ویڈیوز نکل آتی ہیں، علماء کھڑے ہو کے آپ کو پریکٹیکل طریقہ بتا رہے ہیں نوافل پڑھنے کا. خدا کے بندو، نوافل کا ذکر ہی کوئی نہیں ہے. کوئی بھی نفل کسی بھی طریقے پڑھ لو، جس طرح نماز کے بعد ہر نماز کے بعد 2 نفل نہیں پڑھنے ہیں نا جی، جنہیں نمازی انہوں نے پتا ہے ہر نماز کے بعد 2 نفل ہوتے ہیں. اسی طرح نفل ہوتے ہیں. اور کون سے نفل ہوتے ہیں؟ یہی نفل ہے. جس صورت کون سی پڑھنی ہے، کوئی بھی صورت قرآن مجید ہم سے لے کے بنا سکتے کچھ بھی پڑھ لو، کوئی مخصوص ہے کہ فلانی شے پڑھنی. یعنی اس رات کے متعلق کوئی مخصوص عبادت حدیث پاک کے اندر موجود، کسی ضعیف حدیث میں بھی موجود نہیں ہے. اردو سے آپ کو جو نیٹ کے دسنے پہ وہ اپنے کو چھٹی رکھ دینا، انہوں نے یقین کر لو، ساڑھے یقین نہیں آتا ہے وہ اپنی طرف سے. اور ویوز لینے ہیں نا، ویوز لیں گے تو اسی سے ارننگ ہوتی ہے، ایک دھندا ہے سمجھنے کا. نیکسٹ اور بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ فائنلی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے آفیشیل چینل پہ نیا جو ان سا ہے بیان وہ آ گیا ہوا ہے. اس کا جو مطلب کہ اس میں جو باتیں ہوئی ہیں اس کا چھوٹا سا خلاصہ یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے مولویوں کو پھر پن رکھا، کیونکہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں اس وجہ سے مولوی تو بہت زیادہ ہرٹ ہوں گے. لیکن انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے نیٹشے کا کول بتایا ہے، کرسچن کا کول بتایا کہ وہ کیا کہتا ہے اور اس کی بات ماننی بھی چاہیے یا نہیں. تو مجھے ویڈیو اچھی لگی تھی تو میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ ویڈیو بھی دیکھ لیں. تو یہ دیکھیں. وہ کہتے ہیں جی اسلام پہ برا وقت آ گیا. اسلام پہ برا وقت تمہاری وجہ سے آیا ہوا ہے، اور یہ اپنی نیکیوں کے اوپر اللہ سے معافی مانگو. ہاں، حضرت نیٹشے کا کول ہے. ہاں، حضرت نیٹشے نے فرمایا، انہوں نے تو کسی اور کانٹیکسٹ میں بات کی تھی لیکن مجھے بڑی پسند آئی کہ مین کائنڈ کو اپنی نیکیوں پہ خدا سے معافی مانگنی چاہیے جو انہوں نے نیکیاں کی ہیں. چرچ نے نیکیاں کی تھی کہ جب پادری اپنی ہوس پوری کرنا چاہتے تھے عورتوں سے اور وہ نہیں بات مانتی تھی، ان کو وہ وچز ڈکلیئر کر دیتے تھے کہ جادوگرنی ہے، اور پوری زندگی انہیں قید خانوں میں ڈال دیتے تھے. چرچز کے نیچے انہوں نے تہ خانے بنائے ہوئے تھے زنجیروں کے ساتھ باندھ کے. کئی سال وہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ قید رہی ہیں، ان کی موت ہی وہیں پہ ہوئی ہے. صرف پادریوں کی ہوس انہوں نے پوری نہیں کی ہے. تو نیٹشے نے کرسچینٹی کے حوالے سے یہ چیز ڈسکس کی تھی کہ مین کائنڈ کو اپنے گناہوں پہ نہیں، اپنی نیکیوں پہ معافیاں مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے. بالکل، یہ ہماری جو کرین پارٹی ہے نا، اسے اپنے گناہوں پہ نہیں، نیکیوں پہ معافی مانگنی چاہیے. جو لوگوں کے اوپر جھوٹے توہین مذہب کے کیسز بنوائے، میرے اوپر بھی تو بنوانے والے یہی لوگ تھے نا، فیول تو انہوں نے دیا تھا نا. تو اپنی نیکیوں کے اوپر خدا سے معافی مانگو. حضرت نیٹشے کا کال ہے یہ. ہاں بالکل. اور حضرت نیٹشے کا ایک اور کال ہے، میں اسے ماڈیفائی کرتا ہوں. اس نے تو کہا تھا گاڈ از ڈیڈ. گاڈ تو ڈیڈ نہیں ہوا، مولوی از ڈیڈ. بیسیکلی اس کا بھی کہنے کا مقصد یہی تھا کہ خدا کے کسٹوڈین جو ہے نا وہ چرچ کے پاپ بنے ہوئے تھے اور آج ان کو ویٹیکن سٹی میں بند کر دیا گیا.
گویا کہ ان کا خدا ڈیڈ ہو گیا. ظاہر ہے وہ ایتھیسٹ سوچ رکھتا تھا, اس وجہ سے اس نے اس قسم کی بات کی. ہم کہتے ہیں مولوی از ڈیڈ, ہمارا خدا زندہ ہے, ہاں, اور وہ زندہ رہے گا. مولویوں نے کیوں نہ بلی چڑھائیے جن کی وجہ سے اسلام بدنام ہوا ہے. اب آپ کو پتا چلا میں نے یہ بابے بلی کیوں چڑھائے ہیں. ہاں, بابے بلی چڑھیں گے تو لوگوں کو صحیح دین کا تعارف ہوگا جو اس شخص پہ نازل ہوا جس کی قبر مدینے میں ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یعنی کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی. نیکسٹ اور بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا ہے کہ قاری عدنان ساجد حافظ اللہ تعالی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی زندگی میں برکتیں ڈالے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی لمبی زندگی کرے. یہ بڑے زبردست عالم ہیں اور ان کا مشن بھی وہی ہے جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ہے. مطلب کہ یہ بھی قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں فرقہ واریت سے ہٹ کر. ابھی جو میں آپ کو ویڈیو دکھانے والا ہوں اس کے اندر انہوں نے شب برات کی حقیقت بتائی اور پھر انہوں نے مولویوں کے بارے میں بتایا کہ شریعت کا جو نقصان کیا نا سب سے زیادہ وہ مولویوں نے کیا ہے. مولوی وہ تفسیر بتاتے رہے جو کہ صحابہ کرام نے نہیں کی, جو کہ مولویوں نے تفسیر کی ہے قرآن مجید کی. تو قاری عدنان ساجد نے سارے مولوی جو اس طرح کے قصے کہانیاں کرتے ہیں ان کو پون رکھا, لیکن یہ قاری عدنان ساجد بہت ہی زبردست عالم ہیں اور ان کی بات ہر بات جو ان سی ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق ہوتی ہے. مجھے ان کی ویڈیو بہت اچھی لگی قاری عدنان ساجد حافظ اللہ تعالیٰ کی, یہ جس میں انہوں نے مولویوں کو پون رکھا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ ہم سب مل کے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں اور علم حاصل کرتے ہیں, اور اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے گا. تو یہ دیکھیں, اب 14ویں صدی کا مولوی کھڑا ہو کے مجھے کہتا ہے کہ سورۃ الدخان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا. اب وہ کہتا ہے لیلۃ القدر جو ہے وہ 15 شعبان میں ہے. اس بے وقوف کے کام دیکھو, اب 15 شعبان آنے والی نا 2-3 دن کے بعد, آپ پھر ساری رات جاگو گے, پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کرو گے آپ جو اسلام میں نہیں ہے. اب وہ لیلۃ القدر کی تفسیر کر رہا ہے مولوی آج کا. 1,36,000 صحابہ میں سے کسی صحابی نے بھی اس قرآن مجید کی آیت کی تفسیر اللہ کے رسول سے شب برات اس آیت کی تفسیر کسی صحابی نے نہیں کی, لیکن آج کا مولوی اسی آیت سے شب برات نکال رہے ہیں. اکثر مسلمان کلمہ گو نمازی پرہیزگار متقی وہ سارے اس جھوٹے مولوی کی جھوٹی تفسیر کے پیچھے لگ کے ویسے کر لگے گئے, اور صحابہ کرام نے جو تفسیر اللہ کے رسول سے سمجھی ہے اس کو کوئی لینے کے لیے, اس کو کوئی سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا سورۃ النجم ہے وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ, البتہ تحقیق آپ نے اس کو دوسری مرتبہ دیکھا. عند سدرۃ المنتہی, ایک بار سدرۃ المنتہی کے پاس دیکھا. ابھی سب معراج پیچھے گزرا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے, سدرۃ المنتہی پر حضرت جبرائیل امین رک گئے. انہوں نے کہا اب میں آگے نہیں جا سکتا, آگے اور فرشتوں کی ڈپٹی ہے وہ آپ کے لے جائیں گے, میں نہیں جا سکتا. حضور سدرۃ المنتہی سے اوپر گئے, صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے. آپ نے کہا میں نے اپنے کانوں سے جو کلمہ تقدیر لکھتی ہے نا اس کے لکھنے کی آواز میں نے اپنے کانوں سے. اب اس آیت کی تفسیر مولوی کرتا ہے آج کا 14ویں صدی کا مولوی. کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ, اللہ تعالیٰ کو دوسری مرتبہ دیکھا. صحابی رسول نے امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ اس آیت کی تفسیر کیا ہے, آپ نے سدرۃ المنتہی پر جا کے کس کو دیکھا؟ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوریجنل شکل میں, اصل شکل میں حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا. اور کہا صحیح بخاری کی حدیث ہے, جو بندہ کہتا ہے کہ حضور نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو آنکھوں سے دیکھا ہے وہ جھوٹا انسان ہے, اس کی کوئی بات نہ مانے. کیوں؟ قرآن گواہ ہے لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار, اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے دیکھ سکتا ہے, اور اس دنیا کائنات کی کسی آنکھ میں یہ ہمت یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ سکے. قرآن کہتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اصرار کرنے کے باوجود بھی قوم کو لے گئے, لیکن اللہ کا دیدار کوئی بھی نہ کر سکا. صرف تجلی پہاڑی پہ اللہ نے فرمائی, تجلی اللہ نہیں آیا, اپنا نور تھوڑا سا اس پہاڑ پہ ڈالا, ریدے ہو گیا وہ پہاڑ, اور وہ جتنے وہاں دیکھنے کے لیے گئے تھے سارے کے سارے فوت ہو گئے. حضور نے خود فرمایا. جب صحابی نے اللہ کے رسول سے پوچھ لیا کہ جب آپ معراج پہ گئے ہیں آپ نے اللہ کو دیکھا؟ آپ نے ارشاد فرمایا اللہ کو نہیں دیکھ سکتا کوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ پر نورانی چادریں ہیں, اگر اللہ تعالیٰ اپنے اوپر سے ایک نورانی چادر ہٹا دے صرف, یہ دنیا جل کے راکھ ہو جائے گی. یہ تفسیر صحابہ نے سیکھی ہے اللہ کے رسول سے, اور آج کا مسلمان اس کو لینے کے لیے تیار نہیں ہے. حقیقت میں ان مولویوں نے گمراہ کر دیے.
और आप अजीब लोग हो कसम से, खड़े हो इन मौलवियों के पीछे लग के। इन मौलवियों में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। अल्लाह तबारक व तआला इनकी जो असलियत है वो किसी को न दिखा। आज 14वीं सदी है, 1450 साल हो गए हैं। जितना इन लोगों ने जुल्म किया है शरीयत के साथ, इतना किसी ने नहीं किया। हम सब ने इन पर एतमाद किया, भरोसा किया, मिंबर रसूल का वारिस बनाया हमने। इन्होंने इस्लामी लिबादा पहनकर, हजूर का नाम ले लेकर, कुरान की आयतें पढ़ पढ़कर, तरन्नुम के साथ, सुरीली आवाज में हमें गुमराह किया। कुरान की आयत पढ़ी, तफसीर कुछ थी, कल कुछ थी। सहाबा उससे कुछ और ले रहे और ये कुछ और ले रहे। नेक्स्ट अपडेट ये है कि ये मौलवी हैं बरेलवियों के मुफ्ती हसन रज़ा यलदड़म। अच्छा, इनका भी एक बयान मेरे सामने आया, इसमें ये बता रहे हैं, मैं अभी आपको भी दिखाता हूँ कि मैंने जो सा है देवबंद के मदरसे के बाहर झंडियाँ लगी हुई देखी और पूछा तो क्या हो रहा है यहाँ पर, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे ख़त्म बुखारी हो रहा है। और फिर मैंने अहले हदीस के बाहर झंडियाँ लगी देखी और ये देखा कि खाना भी होगा, दरस भी होगा। मैंने कहा कि ये क्या हो रहा है, तो कहते ख़त्म बुखारी हो रहा है। तो फिर उन्होंने कहा कि जब ख़त्म बुखारी हो सकता है तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त्म कराते हुए तुम्हें क्यों चिढ़ होती है। ये मौलवी इस तरह की बातें बता के ना दूसरों को गुमराह कर रहा है। और मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि ये जो देवबंदियों की इन्होंने बात की है ना, देवबंदी भी हनफी हैं और ये बरेलवी खुद भी हनफी हैं। लेकिन ये जो इन्होंने अहले हदीस के बारे में बात की ना कि अहले हदीस ख़त्म बुखारी करते हैं, तो ये सीधा सीधा झूठ है। अहले हदीस कोई ख़त्म बुखारी नहीं करते। अहले हदीस जो हैं वो कुरान का दर्स देते हैं और कुरान का दर्स देना सुन्नत से साबित है। ठीक है, ख़त्म शरीफ सुन्नत से साबित नहीं है, कुरान का दर्स देना सुन्नत से साबित है। तो अहले हदीस के बारे में इन्होंने बिल्कुल गलत बात की है, क्योंकि अहले हदीस का मनहज है कुरान और सुन्नत। तो मैं चाहता हूँ कि आप ये वीडियो देखें, इन्होंने क्या एतराज़ उठाया, तो ये देखें। जो बंद है उनका मदरसा है जामिया हनफिया के नाम से। मैंने ड्राइवर से पूछा, लड़का वो तालिब इल्म था हमारा जो चला रहा था, यार ये झंडे कैसे हैं? उसने कहा ये हर साल लगते हैं, ये इस दफ़ा इन्होंने कुछ ज़्यादा लगाए, पहले कम थे, अपने लगाते सब पूरे शहर में लगाए और ये हर साल लगाते हैं। हमने पूछा भी क्या है, मैंने कहा गाड़ी ले चलूँगा। हम गए, जो बंदे फेर रहे थे उनसे पूछा भाई यहाँ आज क्या है? उन्होंने कहा जी ख़त्म बुखारी है। आज क्या है? तो ख़त्म बुखारी पे ये तकरीब हो रही है, पूरा उन्होंने जुलूस निकाला, झंडे भी लिए, लंगर भी खिलाया, मौलवी भी बुलाए, नातें भी पढ़ी अपने हिसाब से। बड़ी एहतियात से नात पढ़ते हैं ना, पढ़ा लग पहले, लेकिन एहतियात है, थोड़ा जाका खुल गया और भी खुल जा सी। सारे वापस आएंगे, रहेगा कोई भी नहीं इंशाल्लाह। ठीक है, थोड़े को तो बड़ा आसान हाल है, तो सीधे ध्यान रखो। बात समझ आई? तो मसला ये है कि मैंने पूछा यार ये ख़त्म बुखारी है किस वजह से? इमाम बुखारी की किताब का ख़त्म है। ठीक है, कुछ देर बाद फिर मैं देखा वहाँ पे हमारे यहाँ अहले हदीस है, सामने मदरसा बिल्कुल हमारे इदारे के सामने जामिया असरिया में, वहाँ भी झंडे भी लगे हुए थे। इसी तरह तकरीब हुई, लंगर भी, मेहमान भी, जलसा भी, जुलूस भी, टाइम तय किया सारा, कोई तारीख होगी, इश्तिहार भी लगा, लंगर नहीं लिखा, खाना खिलाएंगे अभी बात। यानी साढ़े लफ्ज़ तो चढ़े थे। मैंने भी पूछा वहाँ भी भाई क्या है भाई आज? कहते हैं ख़त्म बुखारी है। मैंने कहा कमाल है, ये अजीब बात है कि जिस इमाम बुखारी के नाम का ख़त्म हो सकता है। इमाम बुखारी हमारे इमाम हैं, हमें मसला नहीं। मैं हर जगह पे कहता हूँ हमारा इख्तलाफ इमाम बुखारी से नहीं है, इमाम बीमारी से है, बुखारी से बीमारी से। तो मैंने कहा यार इमाम बुखारी के नाम पर झंडा भी लग सकता है, जुलूस भी हो सकता है, जलसा भी हो सकता है, लंगर भी हो सकता है, मौलवी भी बुलाया जा सकता है, इश्तिहार भी लगा जा सकता है, दिन भी मुकर्रर हो सकता है, स्पीकर भी लग सकता है। इमाम बुखारी के नाम पर सब कुछ हो सकता है और जिसका इमाम बुखारी कलमा पढ़ते हैं उसका जलसा नहीं। तो देखो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये थी जी अब तक की सारी अपडेट। और जो मैंने आपको एंड वाली अपडेट दिखाई है मुफ्ती हसन रज़ा यलदड़म की, इसके जवाब में मैं ये जवाब भी बता दूं कि मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, इन्होंने इस वीडियो में ये तो चलो माना है कि वो इमाम बुखारी को अपना इमाम मानते हैं, लेकिन इमाम बुखारी की नमाज का तरीका वो भरे मजमे में नहीं बता सकते, क्योंकि ये नमाज उस तरीके पे नहीं पढ़ते। अच्छा, अब मैं यहाँ पे कुछ निशानियाँ बताता चलो कि जो सुन्नी होंगे ना 90% उनकी निशानी ये होगी कि वो नमाज नहीं पढ़ते होंगे, बस हर पास सुन्ना होंगे। और जो अहले हदीस होंगे जिन्हें ये वहाबी कहते हैं, उनकी निशानी, सबसे बड़ी निशानी पता क्या होगी? वो 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ने वाले होंगे, नमाजी होंगे। तो आप खुद बताएं कि असल सुन्नी कौन हुआ। खैर, ये सब अपडेट मैंने आपको दिखा दी मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो एक ही छोटी सी रिक्वेस्ट मैं हमेशा करता आया हूँ और अब भी कर रहा हूँ कि अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह लिख के मेरी हौसला अफजाई कर दें। आपका माशाल्लाह लिखना मेरी हौसला अफजाई करेगा और मेरे हौसला अफजाई की वजह से मैं मज़ीद इस तरह की अपडेट्स रोज़ रोज़ आप लोगों के लिए लाता रहूँगा और रोज़ रोज़ आपको नई से नई चीज़ें दिखाता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर।